मस्जिद में हुजूर मशवरा कर रहे हैं सहाबा से, बिठाया हुआ है, सहाबा को बिठाया है, अर्रियाज़ुन नज़रा के अंदर रवायत बिठाया हुजूर ने, फरमाया मुझे पैगाम आया अल्लाह का, मैं फातिमा की शादी करना चाहता हूँ। अली आए थे, रिश्ता देने का इरादा है, तुम्हारा क्या ख्याल है? सारे कहते हैं सोने जो आपका ख्याल है वही ख्याल है, हुजूर जैसे आप फरमाएं, जो रंग। हुजूर मशवरा कर रहे हैं। आज अगर कोई बंदा मशवरा नहीं दे रहा तो अबू बकर सिद्दीक नहीं दे रहे, वो चुप करके बैठे, कोई मशवरा नहीं दे रहे, खामोश हैं। थोड़ी देर गुजरी तो मेरे रसूल पाक उठ के सेन में गए, तो हजरत सिद्दीक अकबर भाग के पीछे गए, हुजूर के सामने ना यूं हाथ बांधे और कहते हैं सोनिया इजाजत दें तो दो जुमले कह लूं? हुजूर ने फरमाया कहो। का हुजूर शादी जहां आपका दिल चाहे आप करें, लेकिन पूछ सकता हूं कि फातिमा के लिए कुछ बनाया है कि नहीं? महबूबा कोई चीज? मेरे रसूल पाक की दाढ़ी मुबारक आंसुओं से भर गई। फरमाया जो देखता है मेरी जुबान देखता है, तू जब भी देखता है मेरा दिल देखता है, तू जब भी देखता है मेरा दिल देखता है। फरमाया तो मेरी बेटी तक का इतना ख्याल करता है? फातिमा तू बिदा तो मिन्नी। फरमाया तो मेरी बेटी तक का इतना। हुजूर या रसूल अल्लाह शहजादी कौनैन की शादी है, हुजूर कोई चीज अबू बकर के माल को अगर पाक समझो बेहतर समझो तो मैंने कुछ बचा के रखा है सोने। हुजूर ने बाजू पकड़ा और वापस ले आए। अगले लफ्ज इब्ने माजा के हैं, हुजूर ने फरमाया लोगों मुझे किसी के माल ने इतना नफा नहीं दिया जितना अबू बकर के माल ने दिया है, और फरमाया सब के एहसानों के बदले चुका दिए हैं, इसका बाजू पकड़ के अल्लाह की बारगाह में ले जाऊंगा और मैं कहूंगा सोनिया इसकी बड़ी नेकियां हैं, तू मेरा मालिक है, तू बदले झुका। इब्ने माजा में लफ्ज है अबू बकर सिद्दीक आज पता नहीं क्या हालत हुई, आज तड़प उठे। सहाबा कहते आज इतना रोए कि चीख उनके निकल गई। कहने लगे हुजूर आप हर वक्त ये बात क्यों करते हैं? हुजूर आप क्यों कहते हैं कि अबू बकर का माल, क्यों कहते हैं अबू बकर के पैसे, क्यों कहते हैं का हल अदल्लुक अना व माली लाका या रसूल अल्लाह, अना व माली लाका या रसूल अल्लाह, अना व माली लाका या रसूल अल्लाह। फरमाया हुजूर अबू बकर कौन होता है जिसका माल हो? मेरे पास जो कुछ भी है वो मेरे मोहम्मद अरबी का ही है। फरमाया मैं कौन होता हूं? अना व माली लाका या रसूल अल्लाह, हुजूर मैं भी आपका, मेरा माल भी आपका। हुजूर मैं। फरमाया हुजूर बड़े लोग हैं जो मक्के की मंडी में आज भी खजूरें बेचते हैं, उन्हें जानता कोई नहीं। बड़े हैं जो मदीने की मंडी में या रसूल अल्लाह आज भी गंदम और चावल बेचते और फरोख्त करते, जानता कोई नहीं। एक अबू बकर है जिसके साथ जिब्रील भी आके बातें करते हैं, एक अबू बकर सिद्दीक हैं जिनके लिए पहले ही जन्नत की गारंटी, आना व माली लाका या रसूल अल्लाह। सोने अबू बकर का माल की हैसियत रखता है, मैं भी आपका, मेरा माल भी आपका। ये रंग मोहब्बत का और ये शान सैयदना सिद्दीक अकबर की जो मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने पेश फरमाई। मेरे दोस्तों हर मौके पर, हर मकाम पर, हर अंदाज में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला। और जब वक्त आया मेरे महबूब पाक के विसाल ज़ाहिरी का, तो हुजूर ने फरमाया मर्रू अबू बकर युसल्लिन नास। फरमाया अबू बकर को हुक्म करो, अबू बकर को हुक्म करो कि लोगों को नमाज पढ़ाए। अबू बकर सिद्दीक को हुक्म दो कि लोगों को नमाज पढ़ाए, हुक्म दो। सैयदा आयशा सिद्दीका रो पड़ी, कहने लगी या रसूल अल्लाह आपका मुसल्ला खाली देखेंगे तो मेरे वालिद बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, या रसूल अल्लाह कैसे खड़े होंगे, ताकत ही नहीं। फरमाया मर अबू बकर युसल्लिन नास, हुक्म दो अबू बकर को लोगों को नमाज पढ़ाए। हुजूर खाली मुसल्ला देख के ताकत नहीं रखते खड़े होने की। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तीसरी मैं तुम्हें कहता हूं हुक्म दो। और अगले लफ्ज क्या है? फरमाया ना मोमिनों को गवारा है, ना अल्लाह को गवारा है, ना उसके रसूल को गवारा है कि अबू बकर की मौजूदगी में दूसरा कोई इमाम बन सके। ना अल्लाह को गवारा है, ना मोमिनों को गवारा है, ना उसके रसूल को गवारा है कि अबू बकर की मौजूदगी में कोई दूसरा इमाम। देखो ना कैसी बात है। हजरत मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह मकतूबात शरीफ के अंदर कमाल करते हैं, बात फरमाते हैं कानून है कि जिस जगह की मट्टी लेके किसी को पैदा किया जाता है वहीं उसकी कब्र बनती है। जिस जगह से खमीर पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था, जहां से मट्टी लेके इंसान को बनाया जाता है उसी जगह उसकी कब्र बनती है। फरमाया देखो ना जिस जगह से अल्लाह ने मट्टी लेके मुस्तफा के बदन अतहर को बनाया था, साथ से ही मट्टी लेके अबू बकर को बना दिया।
اور ساتھ تھوڑی جگہ سے مٹی لے کے سیدنا عمر فاروق کو بنا دیا. فرمایا جن کی مٹی کا خمیر برابر کا ہو ان کا روزہ بھی برابر میں ہے اور صبح قیامت جنت میں مکان بھی برابر ہی ہوں گے. یہ برابر ہیں اور برابر ہی ان کے مکانات رہیں گے. حضور نے ساتھ میں ان غلاموں کو قدموں میں جگہ عطا فرمائی ہے. میرے دوستو یاد رکھو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مرتبہ میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور پھر حضور نے فرمایا خالی محبت نہیں، اس نے اپنے آپ کو رنگ میں بھی رنگا ہے. فرمایا 360 عادتیں ہیں اللہ کی جو بندوں میں ہونی چاہیے، محبت، پیار، سخاوت جو بندوں کے اندر ہونی چاہیے. ایک بھی اگر کوئی بندہ اپنے اندر پیدا کر لے تو اللہ بے حساب جنت دے دے گا. حضرت صدیق اکبر کہنے لگے حضور میرے اندر بھی کوئی پائی جاتی ہے. فرمایا نہیں. حضور کیا مطلب؟ فرمایا کوئی نہیں، تیرے اندر 360 ساری کی ساری پائی جاتی ہیں، ساری کی ساری تیرے اندر پائی جاتی ہیں. میرے سیدنا صدیق اکبر کی میرے دوستو اخلاقیات حاصل کرنے کے طور پر بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت پر سب سے زیادہ رحم کرنے والی ذات ابو بکر صدیق کی ذات ہے. میری امت پر سب سے زیادہ رحم کرنے والے. اور فرمایا صبح قیامت نبیوں کے بعد اللہ ابو بکر کو کھڑا کرے گا جو کہیں گے کہ یا اللہ میرے محبوب کی امت کو معاف فرما دے. اور بڑا ہی خوبصورت جملہ ہے، مولا رومی نے لکھا ہے، فرماتے ہنس پڑے سیدنا صدیق اکبر مولا علی کو اور کہنے لگے علی تجھے مبارک ہو. حضور نے فرمایا تھا قیامت کے دن علی جنت کے دروازے پہ بیٹھے گا اور جس کو علی اجازت دے گا وہی جنت میں جائے گا. تو حضرت علی رو پڑے، کہنے لگے تمہیں تھوڑی بات بتائی ہے، اگلی بات میرے مصطفیٰ نے مجھے بتائی ہے. فرمایا اگلی بات کیا ہے؟ فرمایا حضور نے فرمایا علی جنت میں صرف اسی کو بھیجنا جو ابو بکر سے محبت کرنے والا ہوگا، صرف اسی کو جنت میں بھیجنا جو ابو بکر سے پیار کرنے والا ہوگا. تو میرے دوست یاد رکھ ہر اس جگہ سے بچیں. دیکھیں نا میں نے آپ کو شروع میں کہا اگر صحابہ کبار علیہم رضوان کی زندگیاں ہی محفوظ نہیں ہیں تو پھر دین کیسے محفوظ ہے؟ اگر یہاں ہی صفائی نہیں ہے معاذ اللہ پھر صفائی آ کہاں سکتی ہے؟ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نا مسجد نبی میں صحابہ کے دروازے تھے، حضور نے فرمایا سارے دروازے بند کر دو، صرف میرے ابو بکر کا کھلا رہے، صرف دروازہ. اور اس میں ایک حکمت مفسرین نے یہ بیان فرمائی ہے کہ باقی کسی اور نے تو نماز پڑھانے نہیں نہ آنا، ابو بکر نے امامت کرنی ہے لہذا ان کا دروازہ کھلا رہے. ایک شخص نے اعتراض کر دیا کہ یا رسول اللہ آپ ابو بکر کو ہمیشہ کوئی الگ ہی نوازتے ہیں، سارے دروازے آپ نے بند کرا دی، ان کا بھی دروازہ ابو بکر کا دروازہ کیوں کھلا ہے؟ تو حضور نے فرمایا تیرے دروازے پہ اندھیرا ہے اور ابو بکر کے دروازے کو جب بھی دیکھتا ہوں مجھے نور ہی دکھائی دیتا ہے، نور ہی دکھائی دیتا ہے ابو بکر کا دروازہ جب دیکھتا ہوں. گویا میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج بھی میں نے نور وہاں داخل کر دیا ہے اور قیامت تک اس دروازے سے لوگوں کو نور ہی ملتا رہے گا. بڑا کچھ بند کر دیا ہے اس حکومت نے، لیکن حضرت صدیق اکبر کے گھر کا دروازہ آج بھی کھلا ہے، آج بھی مسجد نبی میں، اور بورڈ لگا ہے ھذا خوخہ صدیق اکبر، اور بخاری میں پورا باب ہے حضرت صدیق اکبر کے دروازے کا. گویا آج بھی حضرت ابو بکر صدیق کی شان جائیں تو سامنے دکھائی دیتا ہے. باب السلام سے داخل ہوں تو ساتھ بالکل دروازہ ہے، حالانکہ ایک پلر ہے اس کے بیچ، صرف ادھر بھی دروازہ ادھر بھی دروازہ. تو جو اگلا والا دروازہ ہے وہ سیدنا صدیق اکبر کا دروازہ ہے، اور اندر داخل ہوں تو سامنے بورڈ لگا ہے ھذا خوخہ صدیق اکبر کہ یہ سیدنا صدیق اکبر کے گھر کا دروازہ ہے. میرے دوستو حضور نے 3 حکم ہمیں لگائے ہیں. ایک تو فرمایا ابو بکر کا شکریہ ادا کرو، کریں گے؟ وہ کیسے ادا ہوتا ہے؟ ان کا ذکر کر کے. اور دوسرا حضور نے فرمایا ابو بکر صدیق کی فرما برداری کرو. وہ فرما برداری کیا ہے؟ رسول اللہ سے محبت کریں، یہ ان کی سیرت ہے. تو ان سے نبی پاک سے محبت گویا سیدنا صدیق اکبر کی تابعداری ہے. اور تیسرا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے ابو بکر سے پیار کرو. کرنا چاہیے. بچوں کا پوتوں کا کوئی نام پوچھے تو مشورہ دینا چاہیے کہ ابو بکر صدیق رکھ لو. کبھی کبھی کسی ڈائری پہ اپنے قلم سے سونا کر کے ابو بکر صدیق لکھنا چاہیے. ان کے اقوال یاد کرنے چاہیے، ان سے پیار کرنا چاہیے، ان کی زندگی کو اپنانا چاہیے. یہ ہمارے نبی نے ہمیں حکم دیا ہے. ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے، دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے. وآخر دعوانا